अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय लेक्चर्स. आई एम योर सोशल स्टडीज लेक्चरर मिथत अब्बास. स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक नया चैप्टर विच इज चैप्टर 11, इस्लाम इन साउथ ईस्ट एशिया. इस्लाम साउथ ईस्ट एशिया में कैसे फैला, चलिए देखते हैं. सो अ न्यू चैप्टर, अ न्यू बिगनिंग, नई शुरुआत. हमने बात की अर्ली मुस्लिम्स की, मुस्लिम फिलोसफर्स की. अब हम बात कर रहे हैं कि इस्लाम साउथ ईस्ट एशिया में किस तरह फैला. इट इज टेलिंग यू अबाउट द डायरेक्शन टू विच इट स्प्रेड. क्योंकि अगर इस्लाम का ओरिजिन देखें तो वो अरेबिया से हुआ. अरेबिया से हुआ तो वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता हुआ कैसे दूसरे मुल्कों तक पहुंचा. कुछ मुल्कों में बिकॉज ऑफ इन्वेजन, जैसे मोहम्मद बिन कासिम की अगर बात की जाए तो जब उन्होंने सिंध इन्वेड किया तो ऑब्वियसली ही ट्रेवल्ड थ्रू हिज पर्सनैलिटी. उन्होंने अपनी पर्सनैलिटी के थ्रू इतने अच्छे ट्रेट्स लोगों को एग्जिबिट किए कि लोग उनसे मुतासिर होकर इस्लाम कबूल करना शुरू हो गए. सो जहां इन्वेजन के साथ इस्लाम गया वहां कुछ ऐसा एरिया भी था जहां पे इन्वेजन या आर्म फोर्सेस की बजाय तिजारत, ट्रेड के थ्रू इस्लाम फैला. नाउ साउथ ईस्ट एशिया में जो मेजर दो ममालिक हैं वो है इंडोनेशिया और मलेशिया, जिनको हम मुस्लिम स्टेट्स के तौर पर जानते हैं. लेकिन वहां इस्लाम पहुंचा कैसे, लेट्स टेक अ लुक. Islam was brought to Southeast Asia by Muslim merchants and traders from Arab and India. इस्लाम साउथ ईस्ट एशिया में आया उन ताजरों की और उन मर्चेंट्स की वजह से जो अरेबिया से और इंडिया से जिन्होंने ट्रेवल किया. अब ये ट्रेड, ये तिजारत ज़रूरी क्यों थी? क्योंकि अरेबिया और इंडिया बहुत स्पेसिफिक चीज़ों के लिए फेमस था. ट्रेड ऑफ स्पाइसेस एंड ज्यूल्स, स्पाइसेस की और ज्यूल्स की ट्रेडिंग. और ये जो ट्रेवल है अगर इसको हम देखें तो साउथ ईस्ट एशिया में एज अर्ली एज 5th CE, 5th सेंचुरी में पहुंचा था इस्लाम. वहां तक किसने पहुंचाया? ताजरों ने पहुंचाया. क्योंकि जब उन्होंने ट्रेवल किया विद देयर गुड्स, विद द स्पाइसेस एंड ज्यूल्स टू अदर एरियाज, जब वो चीजें लेके गए तो वो अपने साथ इस्लाम लेके गए, अपने साथ इस्लाम की अखलाकियात लेके गए. सो दिस इज हाउ इट स्टार्टेड स्प्रेडिंग. People of Indonesia and Malaysia were Hindus and Buddhists, but many worshipped their own gods. अब हालात इस्लाम पहुंचने से पहले ये थे कि इंडोनेशिया और मलेशिया, जो कि साउथ ईस्ट एशिया के बेसिक कंट्रीज हैं, इनमें रहते थे मेजॉरिटी हिंदूज और बुद्धिस्ट, क्योंकि हिंदुइज्म फॉलो करते थे और बुद्धिज्म फॉलो करते थे. लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे ऐसे लोग थे इन दोनों कंट्रीज में जो अपने गॉड्स को वर्शिप करते थे, अपने आइडल्स को वर्शिप करते थे. सो इन शॉर्ट दे वर ऑल नॉन मुस्लिम्स and they followed different religions. 1500 से 1800 ये वो साल हैं जब इस्लाम प्रॉपरली स्प्रेड किया इन जगहों पे. इट वाज क्रूशल क्योंकि जो ट्रेडर्स गए, जो आर्मीज गई, जो इन्वेजन्स हुई, इनमें इस्लाम फैलता गया. मुगल पीरियड जो कि इस दौर का हिस्सा था, उसको इसलिए इंपॉर्टेंट कहा जाता है क्योंकि मुस्लिम ट्रेडर्स ने अपनी एक्टिविटी साउथ ईस्ट एशिया में बढ़ा दी थी. मतलब उन्होंने अपनी तिजारत इन कंट्रीज में ज्यादा करनी शुरू कर दी थी. क्योंकि ऑब्वियसली देयर वर मोर बायर्स, ज्यादा लोग थे जो इन चीजों में इंटरेस्टेड थे, जो कि यहाँ से लोग जो है वो साउथ ईस्ट एशिया लेके जाते थे. और जब वहां लेके जाते थे तो लोग उनसे ज्यादा चीजें बाय करते थे क्योंकि दे हैड ऑब्वियसली द स्पाइसेस एंड द ज्यूल्स विच वर द बेसिक्स फॉर एनी इंडस्ट्री, फॉर एनी प्रोडक्ट. सो दिस इज हाउ इस्लाम स्टार्टेड स्प्रेडिंग टू साउथ ईस्ट एशिया. अब हुआ कुछ यूं कि इंडोनेशिया और मलेशिया सबसे पहले इनकी कोस्ट लाइन, क्योंकि सी रूट उस वक्त प्रेफर किए जाते थे, दरियाओं के थ्रू, समुद्रों के थ्रू लोग ट्रेवल करते थे और अपनी गुड्स लेके जाते थे. दे सेटल्ड ऑन द कोस्ट लाइन्स एंड ट्रेडेड ऑल द ईयर. बहुत सारे ऐसे ताजिर थे, बहुत सारे ऐसे ट्रेडर्स थे जो इन कंट्रीज के कोस्ट लाइन्स पे, लाइक जो बिल्कुल दरिया या समुद्र के पास एरिया है, वहां पे सेटल डाउन हो गए परमानेंटली सेटल डाउन होने के बाद उन्होंने पूरे साल वो इनके साथ तिजारत करते थे और अपनी प्रोडक्ट्स और अपनी चीजें सिर्फ तब वापस भेजते थे जब हवाओं का रुख जो था वो फॉर द ट्रेवल ऑफ द शिप्स अच्छा होता था. दे वर वेरी सिंसियर पीपल, वेरी ऑनेस्ट. वो कोई फ्रॉड नहीं करते थे, कम नहीं तोलते थे, बिल्कुल ऑनेस्ट थे अपनी ट्रेडिंग्स में, अपनी चीजों में, अपनी डीलिंग्स में. अब जब उनके अंदर इतनी ऑनेस्टी थी, जो लोग वहां ऑलरेडी रहते थे, जो वहां के नेटिव लोग थे, वो लोग उनसे इम्प्रेस हुए, उन्होंने उनको एडमायर किया और इसी तरह उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लिया. क्योंकि जब उनको ये पता लगा कि ये अखलाकियात बेसिकली इस्लाम की हैं तो उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लिया. पीपल एडमायर्ड देयर ऑनेस्टी एंड सिंसियरिटी एंड मेनी एक्सेप्टेड इस्लाम. सो आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम कोस्ट लाइन से फॉरवर्ड कंट्री के सेंटर की तरफ जो फैलना शुरू हो गया. 16th और 17th सेंचुरीज इनको
مارک کیا جاتا ہے ایز گریٹ ڈیل آف انریسٹ. گریٹ ڈیل آف انریسٹ اس لیے کیونکہ جو پرنسز تھے اس وقت کے وہ پاور کے چکر میں آپس میں بہت زیادہ لڑ رہے تھے فار دا گیننگ آف پاور. ان کو چاہیے تھی طاقت اور وہ طاقت ان کو جیوگرافیکل ایکسپینشن میں ملنی تھی کہ جس کا جتنا زیادہ ہولڈ ہوگا, جس کے انڈر جتنی زیادہ زمین ہوگی وہ زیادہ پاورفل ہوگا. اس انریسٹ میں کہیں نہ کہیں پیپل ور بینگ افیکٹڈ کیونکہ ان کا انٹرسٹ اس سائڈ سے ہٹ کے دوسری طرف جا رہا تھا اور دوسری طرف ان کو کون ویلکم کر رہا تھا؟ اسلام. ناؤ 18th سینچری تو اسلام اسٹیبلشڈ آن آئلینڈ آف جاوا. تو کمپلیٹلی فرام دا کوسٹ لائن ایک پوری آئلینڈ, ایک پورے جزیرے میں اسلام پراپرلی اسٹیبلش ہو گیا. اب یہ آئلینڈ ایسی تھی جو بہت رچ تھی, وچ واز ویری فیمس. تو جب یہاں تک پہنچا تو پھر یہاں سے آگے اس کے لیے بڑھنا اور آسان ہو گیا. انڈونیشیا میں 222.8 ملین مسلمان ہیں. یہ مسلمانوں کی آبادی ہے انڈونیشیا میں, اینڈ انڈونیشیا از دا لارجسٹ مسلم اسٹیٹ. اور یہ ویلیوز ہیں 2007 کی. اسی کنگڈم اگر اس کی ہسٹری میں جایا جائے تو یہ وہ کنگڈم ہے وچ واز ایٹ دا نردرن ٹپ آف سماٹرا. اس ٹپ سے بیسیکلی اسلام پھیلا, اسپریڈ کیا, اینڈ دس از ٹرمڈ ایز گولڈن ایج آف اسلام. اس کو ہم گولڈن ایج آف اسلام کے نام سے بھی جانتے ہیں. اب جیسے جیسے اسلام یہاں سے آگے پھیلا ویسے ویسے اسلام کی اپنی ٹیچنگس تو رہیں, بٹ جو ایریا کا کلچر تھا وہ لوگوں کو افیکٹ کرتا گیا. سو یس, کلچرل انفلوئنس کین بی سین آن پیپل. لوگوں پہ وہ نظر آتا ہے. ہاؤور اسلام کی فالوئنگز آر دا سیم. اسلام انہی طریقوں سے اور انہی بیسک پرنسپلس پہ ہے جیسے نماز, حج, زکوٰۃ, روزہ, جو کسی اور مسلم اسٹیٹ میں ہوں گے. لیٹر سینچریز مدرساز ور سیٹ اپ انڈونیشیا. لیٹر سینچریز جب آئیں, جیسے جیسے سال گزرے ویسے ویسے مدرسے بھی انڈونیشیا میں سیٹ اپ کیے گئے فار دا پراپر ٹیچنگز آف اسلام. ملیشیا واز دا سیکنڈ لارجسٹ مسلم پاپولیشن. یہ وہ کنٹری تھا جس میں جب ڈیولپ ہوا تو سیکنڈ لارجسٹ مسلم پاپولیشن تھی. ملیشیا اسلام came in 7th century by Arab traders in Hadramaut region of Arabia. یہاں پہ بھی اسلام عربیہ سے آیا اور ٹریڈرز لے کے آئے, and this was as early as 7th century, 7ویں صدی میں. Merchants settled in Philippines and Islam spread to some of its islands. سب سے پہلے جو ٹریڈرز آئے, جو مرچنٹس آئے, جو تاجر تھے, وہ سیٹل کر گئے فلپینز میں. فلپینز میں جب وہ سیٹل کیے تو وہاں سے پھر جو آس پاس کے چھوٹے موٹے علاقے تھے ان میں اسلام پھیلنا شروع ہو گیا. 16th سینچری. اب 16th سینچری میں کیا ہوا کہ 16ویں صدی میں 7 سے 16 تک تو اسلام پھیلتا رہا اور اسلامک ٹیچنگز فالو ہوتی رہیں, لیکن 16ویں صدی میں اسپینش کانکرڈ فلپینز. اسپینش فورسز نے فلپینز کو کانکر کر لیا اور انہوں نے امپوز کر دیا رومن کیتھولک کرسچینٹی. جو رومن کیتھولک کرسچن ریلیجن تھا اس کو انہوں نے امپوز کر دیا وہاں کی قوم پہ, وہاں کے لوگوں پہ. سو اس لیے آہستہ آہستہ جو ہے یا تو لوگ وہاں سے ٹریول کر کے دوسرے ملکوں میں چلے گئے مسلمز, یا پھر وہ لوگ جنہوں نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا ہوا تھا ان کو فورسفلی اس ریلیجن میں کنورٹ ہونا پڑا. ٹوڈے اونلی 5% پاپولیشن از مسلم. آج ملیشیا کی صرف 5% جو آبادی ہے وہ مسلمانوں کی ہے. کیسے فرام بینگ دا سیکنڈ میجر مسلم پاپولیشن کنٹری ٹو اے کنٹری ویئر اونلی 5% پیپل آر مسلمس. ٹریڈیشنل ٹریڈ روٹس ٹرانسپورٹڈ اسلام فرام عربیہ ٹو سینٹرل ایشیا اینڈ چائنا. اب جو ٹریڈیشنل ٹریڈ روٹس تھے, کیونکہ آبویسلی جو تاجر تھے جب وہ چلتے تھے عربیہ سے تو وہ ایک ملک سے دوسرے ملک, ایک آئلینڈ سے دوسرے آئلینڈ ٹریول کرتے تھے. تو سینٹرل ایشیا اور چائنا میں بھی ایسٹ جب ان لوگوں نے ٹریول کیا عربیہ سے تو وہ لوگ آئے, اور جب وہ آئے تو اپنے ساتھ اسلام لے کے آئے. سلک روٹ, دیٹس دا موسٹ فیمس روٹس which is being followed by the traders and merchants. سلک روٹ جو کہ بہت فیمس روٹ ہے فار ٹریولنگ فار ٹریڈرز, لینڈ روٹ ہے, اس کو فالو کیا ان لوگوں نے. that's how they reached there and that's how Islam spread there. اب انڈیا میں صرف 13.4% مسلم پاپولیشن ہے, 13.4%, اور چائنا کی صرف 1.5% جو پاپولیشن ہے وہ مسلم ہے. لیکن چائنا میں مسلمز آر لبرل, آر فری ٹو پریکٹس دیئر اون ریلیجن, اور وہ بڑے اچھے طریقے سے ایک مسلم کمیونٹی وہاں پہ ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے. سینٹرل ایشیا. سینٹرل ایشیا میں ایگزیکٹلی کس جگہ سے اسلام پھیلنا شروع ہوا؟ دیٹ واز خناٹے آف بخارا
یہ وہ میجر ہب تھا جہاں پہ ٹریڈرز نے ریچ کیا اور یہاں سے پھر اس کے نیئر بائی یا اس کے آس پاس کے علاقوں میں اسلام پھیلا. سو اسلام spread from here to major surrounding areas. So this is where I'm going to end the chapter. اب میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.